हेलो, हैप्पी ईस्टर। हाउ आर यू? मैं उम्मीद करता हूँ कि खुदावंद के फजल से आप खैरियत से हैं और आज का दिन जो खुशियों भरा दिन है, जो मसीह के जी उठने का दिन है, हमारी तरफ से, हमारी ट्रीजा कमाल फाउंडेशन की तरफ से आपको ढेरों मुबारक। और मैं आज आपको मिलवाने के लिए एक शख्सियत को लेके आया हूँ जो कि ट्रीजा कमाल फाउंडेशन की चेयरपर्सन है और वो अपनी खिदमत में खुदावंद को अपने साथ साथ लिए फिरती हैं। और दूसरी ये दुआई है कि वो चाहती हैं कि मैं जो भी करूं वो खुदावंद के लिए करूं। तो मैं आपसे मिलवाता हूं साइमा कमाल, जो कि ट्रीजा कमाल फाउंडेशन की चेयरपर्सन है। मैं उनसे कहूँगा कि वो अपने ख्यालात का इजहार करें। जी। बहुत शुक्रिया। खुदावंद यीशु में आप सबकी सलामती हो। और जैसा कि आज ईस्टर है, यीशु मसीह के जी उठने की ईद मनाई जा रही है और मैं समझती हूँ कि इस दिन से खूबसूरत दिन हमारी ज़िंदगियों में हो नहीं सकता। हालेलुया, और हालेलुया। सर विल्सन के साथ मिलके आप लोगों के साथ एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन जो है ये एक छोटा सा अदारा है और ये जो यूट्यूब चैनल आप लोग देख रहे हैं, ये आप लोगों की मदद चाहिए इसमें। आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और हमें सपोर्ट करें। हमें आपके लाइक की, सब्सक्राइब की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आपका एक लाइक और सब्सक्राइब जो है वो ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन के लिए एक बहुत बड़ी मदद है, एक बहुत बड़ी सपोर्ट है। आप लोगों की सपोर्ट से जो है ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन का ये चैनल जो है वो दुनिया के कोने कोने तक जाकर खुदाम की खिदमत, खुदा के नाम को रोशन करते हुए ऐसे बुज़ुर्गों के लिए, ऐसे यतीम बच्चों के लिए, बेवाओं के लिए सहारा बनेगा। और जो आप लाइक और सब्सक्राइब करेंगे वो आपकी तरफ से ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन के लिए डोनेशन होगी। तो आज ख़ास तौर पे आप लोगों मैं सर विल्सन की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे इस तरह अपने साथ जो है आकर बात करने का मौका दिया कि मैं आप लोगों के साथ ये रिक्वेस्ट कर सकूँ और आपकी दुआओं की भरपूर मैं सर विल्सन की शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं आप लोगों के साथ बात कर सकूँ। और मेरी तरफ से, ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन की तरफ से और ट्रीज़ा कमाल फाउंडेशन की सारी टीम की तरफ से पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया के मसीहों को हैप्पी ईस्टर, गॉड ब्लेस यू। और मैं बाकी जो है आज का मैसेज जो है वो सर विल्सन को कहूँगी कि वो हमारे साथ शेयर करें ताकि जो हमारी रूहानी ग़िज़ा है उसके साथ हम से हो सकें। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया मैडम का कि उन्होंने अपना टाइम निकाला और हमें वक़्त दिया। मैं दिली तौर पे इस बात पे बहुत खुश हूँ। मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप ज़रा थोड़ा टाइम निकालिए और मेरे साथ थोड़ी सिटिंग कीजिए। हालांकि आज मुझे इतनी ज़्यादा थकन है कि बहुत सी जगह पे मैं विज़िट के लिए गया। एक दो जगह पे मेरी मीटिंग थी, फिर एक फैमिली ने मुझे इनवाइट कर लिया। इस तरह से आप मेरे फेस से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त मैं किस हाल में हूँ। लेकिन मैंने जो अपने दिल में एक इरादा किया है कि मैंने खुदा के जलाल के लिए, उसके कलाम के लिए, उसकी पाक तरीन मोहब्बत के लिए जो उसने हमसे की और अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, हमेशा की ज़िंदगी पाए। आज उस बेटे ने आज उस बेटे ने अपने बाप के कहे हर उस बात पर अमल किया जो उसके बाप ने उसके लिए, उसके आने से पहले, ढेरों साल पहले कलाम मुक़द्दस में, मुख्तलिफ सहीफ़ों में, मुख्तलिफ अम्बिया के हवाले से, मुख्तलिफ किताबों में, मुख्तलिफ जगह पे, यहाँ तक कि बाइबल में ढेरों जगह पे ये लिखा हुआ है कि एक खुदा का बर्रा आएगा। दाऊद की मार्फत हम देखें तो लिखा है कि बरे का खून हमें तमाम गुनाहों से पाक करता है। यूसाया नबी के सहीफे में देखें तो लिखा है तुम्हें एक लड़का बख्शा गया, उसकी हुकूमत उसके कंधों पर होगी और वो सल्तनत का से अबा तक बादशाही उसी की होगी। इसी तरह हम ये कलाम जो पढ़ते और सुनते हैं, आज इस बात को ज़हन में रखिए कि खुदा के बेटे ने
मेरे लिए, आपके लिए तमाम बंद दरवाज़ों को, बंद रुकावटों को, तमाम मुश्किलों को, तमाम परेशानियों को दूर किया और उसके जलाल ने हमें तमाम गुनाहों से बचाया और पाक किया। ये सब्बत का दिन, मसीह का जी उठने का दिन, मसीह का मौत पर फतह पाने का दिन, मसीह का तमाम गुनाहों से हमें धो देने का दिन हमें मुखलसी और आज़ादी अता करता है। मैं चाहूँगा कि हम इसके साथ साथ थोड़ा सा हवाला जात भी देखें ताकि खुदा के कलाम के वसीला से हमें आगाही हो। तो मैं चाहूँगा कि अगर आप देखना चाहें तो मेरे साथ निकालिए मुक़द्दस लूका की अंजील, मैं चाहता तो ये हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वक्त आपके साथ स्पेंड करूँ और जो कलाम खुदा हमें देता है उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा बातें आपके। और उनसे कहा, जब खुदा का कलाम खुलता है तो ये ज़हन में रखिए कि खुदा का मुंह मेरे लिए, आपके लिए खुल जाता है और वो हमसे बातें करता है, हमको सिखाता है। और ये है खुदा का कलाम जो हमें सिखाता और हमें तमाम गुनाहों से रिहाई और आज़ादी अता करता है। तो इसके जो आज अल्फाज हम देखेंगे वो मसीही के मुँह मुबारक से हैं, उस यीशु के मुँह मुबारक से हैं जिसने मेरे और आपके लिए बहुत से दुख सहे। और मैं साथ में एक और बात आपसे बयान करता चलूँ, ये कलाम ना कि सिर्फ तमाम मसीहों के लिए है, बल्कि ये कलाम उनके लिए है जो ईमान रखते हैं और ये समझते हैं कि मैंने ज़िंदगी हासिल करनी है और ज़िंदगी की तरफ जाना है। क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो कोई, ये नहीं एक बंदे को या एक मज़हब को या क्रिश्चियनों को या किसी और मज़हब को, बल्कि लिखा है कि जो कोई ईमान लाएगा वो जब हम ये सुनते हैं कि जो कोई ईमान लाएगा वो ज़िंदगी पाएगा, इसका मतलब है कि खुदा ने सिर्फ हमें अकेलों मसीहों को टच नहीं किया, खुदा ने अकेला कौम इसराइल को टच नहीं किया जिसको वो मिस्र की गुलामी से निकाल लाया था, लेकिन उसने सबको मुखातब किया। उनके लिखा है कि वो खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। आज उसी निजात दहिंदा के अल्फाज जो वो हमसे बयान करता है, ज़रा सुनिए। और उनसे कहा, लफ्ज़ देखिएगा, और उनसे कहा, यूं लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। हमने मुक़द्दस लूका की अंजील और उसकी सिर्फ एक आयत देखी है, 24 बाब, और उसकी सिर्फ एक आयत 46 आयत, हमने सिर्फ एक आयत को पढ़ा है और लिखा है कि ज़रूर है कि मसीह दुख उठाए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। ईस्टर हमें बराबरी सिखाता है, ईस्टर हमें मोहब्बत करना सिखाता है। जब हम गुड फ्राइडे के दिन सलीबी कलमात देखते हैं तो इसमें थोड़ा सा मैं एक सलीबी कलमात को शेयर करूंगा आपके साथ, जो कि चौथा कलमा है कुफारे का कलमा। कुफारे का कलमा, कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता, लेकिन उसने मेरे और आपके गुनाहों के लिए अपनी जान का कफारा दिया, अपने खून का कफारा दिया, ताकि मैं और आप बच जाएं और ज़िंदगी पाएं और कसरत से पाएं। इसके साथ साथ एक हवाला और देखेंगे। उस हवाले में हम जानेंगे कि खुदा हमसे कितनी मोहब्बत करता है। जब खुदा हमसे इतनी मोहब्बत करता है तो हम एक दूसरे के साथ क्यों नहीं मोहब्बत करते, इस बात को हमने सीखना है और दूसरों तक इस बात को
हमने पहुंचाना है। मुकद्दस मत्ती की अंजील, मत्ती को पता है अब मत्ती क्या है? मत्ती अंजील मुकद्दस का एवेंजलिस्ट है। मत्ती अंजील मुकद्दस का एवेंजलिस्ट है, और मत्ती ने ही तमाम ट्रांसलेशन, तमाम वो अल्फाज जो यीशु की तरफ से उसको मिले थे, उसने हम तक पहुंचाए हैं। इसका मतलब है कि वो वाकई एवेंजलिस्ट था, जिसने खुदा के हर भेद को, खुदा की हर स्टोरी को, उसके बेटे यीशु के हर कारनामे को, यीशु के हर सफ़र को उसने कलम बंद किया और हमारे हम तक पहुंचाने में उसने रहनुमाई की। और उसी एवेंजलिस्ट की गवाही को पढ़ेंगे ज़रा, उसको क्या हमसे कहता है कि यीशु ने हमारे लिए क्या बड़े बड़े काम किए हैं। और सबत के दिन, हफ्ते के पहले दिन, देखिए सबत के दिन, हफ्ते के पहले दिन, वो यानी सुबह होते उठते वक़्त मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कब्र को देखने आई, और देखो एक बड़ा भूचाल आया, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और पास आकर पत्थर को लड़खा दिया और उस पर बैठ गया। उसकी सूरत बिजली की मानद थी और उसकी पोशाक बर्फ की मानद सफ़ेद थी, और उसके डर से निगहबान कांप उठे और मुर्दा से हो गए। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम न डरो, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यीशु को ढूंढती हो, जो मसलूब हुआ था। वो यहाँ नहीं है, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहाँ खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है, और देखो वो तुमसे पहले गलील को जाता है, वहां तुम उसे देखोगे। मैंने तुमसे कह दिया। ये मेरी और आपकी स्टोरी नहीं है, ये मेरा और आपका लिखा नहीं है, बल्कि खुदा ने अपने बंदा मुकद्दस मत्ती के वसीला से हमको सिखाया है। और देखो मरियम और मरियम मगदलीनी जब कब्र पर गई, तो देखो यकदम एक बड़ा भूचाल आया। अभी ये खुदा का फरिश्ता जमीन पर आया तो इतना बड़ा भूचाल आया कि सब लोग डर गए। तो जब हमारा जिंदा खुदा जो सब कुछ खलक करने वाला है जब जमीन पर आएगा, तब कितना बड़ा भूचाल आएगा, तब कितनी जमीन ये चला चला कर कहेगी कि मेरे ऊपर बहुत से जुल्म और सितम हुए, मेरे ऊपर बहुत सी गंदगी ने घर बना लिया, मेरे ऊपर बहुत से जवानों ने, बहुत सी जवानों ने, बहुत से मर्दों ने, बहुत सी औरतों ने, बहुत से बच्चों ने, बहुत से बूढ़ों ने मेरे साथ साथ मेरे साथ क्या सलूक किया, ये चला कर कहेगी। तो अभी कब्र पर एक खुदावंद का फरिश्ता आया और इतना बड़ा भूचाल आया कि जो कब्र पर पहरादार थे वो मुर्दा से हो गए। तो जब उसके फरिश्ता के आने से लोग मुर्दा से हो गए, तो जब वो खुद आएगा तब हमारी क्या हालत होगी, तब हम क्या कहेंगे। मगर फरिश्ता ने जब देखा कि वो डर गए हैं, तो उसने जल्दी की और उनको मुखातब किया और उनको कहा कि भाई आप लोग नहीं डरो, क्योंकि देखो ये वो जगह है जहाँ यीशु पड़ा था, ये वो कब्र है जहाँ यीशु पड़ा था, ये वो पत्थर है जो कब्र के आगे रखा था। ना तो अब कब्र के आगे पत्थर है, ना तो कब्र के अंदर यीशु है, वो मुर्दों में से जी उठा है। अब तुम देखे, अब उनके लिए एक हुक्म आया है कि अब तुम जल्दी से जाकर उसके शागिर्दों को खबर दो कि यीशु अपने कहने के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है,
اور ساتھ میں اس نے ان کو ایک اور خبر دی کہ تم نے جا کر اس کو صرف یہ نہیں کہنا کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، بلکہ آپ نے ان سے کہنا ہے کہ وہ ہم سے پہلے یروشلم کو جائے گا اور وہاں ہماری اس سے ملاقات ہوگی اور ہم اس کو دیکھیں گے۔ مقدس لوکا کی معرفت ہم نے دیکھا، اس نے کہا کہ ضرور ہے کہ وہ دکھ اٹھائے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ مقدس متی کی معرفت ہم نے دیکھا کہ سبت کے دن ادھر جی اٹھنے کی بات ہو رہی ہے، ادھر سبت کی بات ہو رہی ہے کہ سبت کے پہلے دن اس کی ماں مریم اور مریم مگدلینی اور مریم کلوپاس کی بیوی، یہ تینوں قبر پر گئے۔ اور جب شاگردوں نے اس بات کو سنا کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو انہوں نے دوڑ لگائی، بھاگے۔ تو سفر یہ بات کہتا ہے کہ بہت لمبا سفر تھا، وہ بہت بھاگے ہو گئے، ان کی سانسیں پھول گئی ہوں گی، ان کو پیاس لگی ہوگی، ان کو تھکن ہوئی ہوگی، لیکن نہ تو انہیں تھکن نے کچھ کہا، نہ پیاس نے کچھ کہا، نہ دوڑ نے کچھ کہا، لیکن انہوں نے جلدی کی اور قبر پر جا کے دیکھا تو قبر پر سے پتھر ہٹا ہوا تھا، قبر خالی تھی، اور وہ قبر آج بھی خالی ہے اور ہمیشہ خالی رہے گی، اس میں کوئی نہ رکھا جائے گا۔ اور وہ باطن جس سے اس نے جنم لیا اس سے کسی دوسرے نے بھی جنم نہیں لیا۔ یہ سب سے بڑی اور ہمارے لیے تاریخ کی بات ہے کہ مقدسہ ماں کے باطن سے صرف یسوع پیدا ہوئے جو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوئے، اور اس کے بعد اس باطن سے کسی نے جنم نہیں لیا۔ ہمیں بائبل کہیں نہیں یہ بتاتی کہ یسوع کی پیدائش کے بعد اس کے باطن سے اور بھی کوئی پیدا ہوا۔ وہ آج بھی پاک ہے اور اس وقت بھی پاک تھی، اور آج اس کی قبر آج بھی خالی ہے اور ہمیشہ قبر خالی رہے گی۔ اور وہ نجات کا دہندہ اور زندگی دینے والا بادشاہ، قدرت کا بانی، اپنے باپ کے تابع رہا، اپنے باپ کی بات کو مانتا رہا، اپنے باپ کی ہر بات کا جواب دیتا رہا، اپنے باپ کے کہے کہ ہر ماننے والی بات کو اس نے مانا، قبول کیا، اس کی کسی بات کو رد نہیں کیا۔ وہ کہہ سکتی تھی مگر نہیں۔ آج تاریخ ہمیں چیخ چیخ کر بتاتی ہے کہ زندگی ہے تو یسوع کے پاس ہے، جو سنتا، جواب دیتا، چلتا پھرتا، ہر جگہ پر موجود ہوتا اور قدرت سے بھرا ہے، جلال کا بادشاہ ہے۔ اور دیکھیں یسوع کو جب اس ڈاکو نے جو صلیب پر اس کے ساتھ تھا، اس نے کہا یسوع جب کی بات ہے نا، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے، تو یسوع نے کہا کہ نہیں، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یہ ہے زندگی، یہ ہے وہ یسوع جو مجھے اور آپ کو بلاتا اور ہم سے کلام کرتا، جو ہم کو سکھاتا ہے، جو ہم سے پیار کرنا چاہتا ہے، جو ہم کو زندگی دینا چاہتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے زمینی سفر پر رہتے ہوئے اپنی زندگی سے جھوٹ کو نکالیے، اپنی زندگی سے مکر کو نکالیے، اپنی زندگی سے فریب کو نکالیے، سچائی کا سامنا کریں، چاہے اس میں آپ کی جان بھی جاتی ہے تو جائے، مگر سچائی کا دامن کبھی نہ چھوڑیے۔ جب آپ سچائی کو چھوڑیں گے آپ تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ جب آپ سچائی کو رد کر دیں گے آپ کے خاندان برباد ہو جائیں گے۔ جب آپ سچائی کو چھوڑ دیں گے آپ کے بچے بری طرح کی گندی لت میں پڑ جائیں گے، آپ کے بچے گندی حرکتیں کریں گے، آپ کے بچے طرح طرح کے نشوں سے بھر جائیں گے اور آپ کا خاندان برباد ہو جائے گا۔ آپ نے سچائی کبھی نہیں جانے دینی۔ ہم نے اپنے بچوں کو بچانا ہے، ہم نے اپنی نسلوں کو بچانا ہے۔ اور دیکھیں صلیب پر نسل کی بات آئی تو مجھے ایک بات یاد آ گئی۔ یسوع نے صلیب پر ایک بات کہی کہ اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ صلیبی کلمات میں یہ پہلا کلمہ ہے۔ تو اس نے صرف ان لوگوں کو نہیں معاف کیا جنہوں نے اسے کوڑے مارے، یا جنہوں نے اس کو کانٹوں کا تاج پہنایا، یا جنہوں نے اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل ٹھونکے، یا جنہوں نے اس کا الزام لگایا کہ اس کو صلیب دو۔ نہیں،
اس نے نصر در نصر ہر اس بشر کو معاف کیا جو زمین فانی کو پر آنے کو تھا. اس نے پہلے سے کہہ دیا کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. میں بہت پر امید ہوں کہ میرا یہ میسج، یہ کلام جو خدا نے مجھے دیا ہے، جب آپ تک پہنچے تو آپ اس کلام کے وسیلہ سے ضرور ہے کہ زندگی پائیں. میں ہر میسج میں میں میسج کے بعد آپ کو ایک بات ضرور کہتا ہوں کہ میرا نمبر 0323573887 ہے. جب بھی آپ کو خدا کے جلال کی ضرورت ہو، جب بھی آپ کو خدا کی سپورٹ کی ضرورت ہو، جب بھی آپ کو خدا کی آواز کی ضرورت ہو، مجھے کال کیجئے گا. چاہے رات کا کوئی بھی پہر ہو، میں آپ کی بات کو سنوں گا اور خداوند سے ضرور آپ کے لیے پرے کروں گا. خود بھی اس کلام کو سنیے، دوسروں تک شیئر کیجئے. اس کو آپ کی لائک کی ضرورت ہے، آپ کے سلیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، آپ کی کمنٹس کی ضرورت ہے، تاکہ میں خدا کے جلال کے لیے آگے سے آگے بڑھتا اور آپ لوگوں تک کلام پہنچاتا چلوں، اور یہ گواہی کلام کے وسیلہ سے دنیا کے کونے کونے تک پہنچے. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. ہم دعا کریں. قدوس مہربان زندہ آسمانی باپ یسوع ناصری، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں اس محبت کے لیے، اس فضل کے لیے کہ تو میرے ساتھ رہا، یہ وقت دیا کہ میں تیرے کلام کو دنیا تک کے کونے کونے تک پہنچا سکوں اور تیرے کلام کو دوسروں تک شیئر کر سکوں. تیرا شکر ادا کرتا ہوں. محنت کرتا ہوں ان تمام لوگوں کے لیے جو تیرے کلام کو سنیں. جب وہ تیرے کلام کو سنیں تو خداوند وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. ان کے خاندانوں سے ہر طرح کی بیماری، ہر طرح کی دکھ تکلیف، ہر طرح کی شیطانی رکاوٹیں، شیطانی مشکلیں، شیطان کے ارادے، شیطان کی سوچیں تیرے یسوع نام سے نابود ہو جائیں اور نیست ہو جائیں. یسوع، میں ان بیٹیوں کے لیے دعا کرتا ہوں جن کے ہاں اولاد نہیں ہے، تو ان کو اولاد جیسی نعمت سے نواز. میں دعا کرتا ہوں ان بیٹیوں کے لیے جن کی شادیاں نہیں ہو رہی، ان کی شادیوں کا بندوبست کر. دعا کرتا ہوں ان بیٹوں کے لیے تو اپنے جلال کو ان زندگیوں میں ظاہر کر دے. اے جلال کے بادشاہ، تو اپنے کلام کو ان زندگیوں پر نازل کر. تو اپنے کلام کے بھید ان زندگیوں پر کھول دے جو تیرے کلام کو سنیں اور تیری طرف رجوع لائیں اور ایمان رکھے کہ تو واحد خدا ہے جو زندگی دینے والا خدا ہے. تو واحد خدا ہے جو سنتا ہے. تو واحد خدا ہے جو جواب دیتا ہے. تو واحد خدا ہے جو ہر گھڑی ہر جگہ موجود ہے. اور تیری موجودگی کا یہ نمونہ ہے کہ ہم صحیح سلامت اور زندوں کی زمین پر چلتے پھرتے اور تیرے نام کو جلال دیتے ہیں مسیح کے پاک اور زندہ نام کے وسیلہ سے. آمین. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک بنا جائے. تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے کہ آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج کر دے، اور جس طرح اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قصور ہمیں معاف کر. ہمیں ازمائش میں بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہ قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے. آمین. جلال بابٹ القدس کا ہو جیسے کہ ابتدا میں تھا، آپ سے لے کر ہمیشہ ہوگا. آمین. جانے سے پہلے میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں. میں دعا کر رہا تھا تو مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ کسی نہ کسی جگہ پر ایسی گڑبڑ ضرور ہے کہ خدا مجھے وہاں لے جانا چاہتا ہے. تو جب بھی آپ کو میری ضرورت پڑے آپ مجھے کال ضرور کیجئے گا. ایک دوسرے تک یہ کلام شیئر کریں. اس کو زیادہ سے زیادہ آپ کی کمنٹس کی، آپ کی لائک کی ضرورت ہے. گاڈ بلیس یو آل. میں اپنے ملک پاکستان کے لیے سلامتی چاہتا ہوں اور تمام ان لوگوں کے لیے جو خدا کا کلام سنتے اور اس کو اپنے دل میں جگہ دیتے ہیں. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو. ایک بات اور میں آپ سے شیئر کرتا چلوں. جب آپ نے اس کو لائک اور کمنٹس دینے ہیں تو ٹریزا کمال فاؤنڈیشن یوٹیوب چینل کو لائک کیجئے گا. اس کو زیادہ سے زیادہ دیکھیے گا. یوٹیوب چینل ٹریزا کمال فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے جہاں تک اس سے ہو سکے ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اس کے لیے زیادہ سے زیادہ دعاؤں میں رکھیے کہ خدا اس کو زیادہ سے زیادہ آگے لے کے جائے. گاڈ بلیس یو. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آمین.